बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिर हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। इन दिनों रिजल्ट का दौरा है, हर तरफ बोर्ड के जो पेपर हुए होते हैं, फर्स्ट ईयर के, सेकंड ईयर पहले आगे तभी फर्स्ट ईयर का हुआ। और आपको याद है पिछले साल गवर्नमेंट ने, इन बोर्डों ने जो नंबरों की रेड लगाई थी, तबाही मचाई थी। लगता था कि जो पास से भी गुजरा तो उसको यानी जो भर भर के देते थे कि ये नंबर लेते जाओ। 1100 नंबर दिए, इनके बस में होता तो 1100 में से को 1200 भी दे देते। को 12 लड़कियों को और 9 लड़कों को ये नंबर इतने दिए थे। ज़ाहिर हमने तो सारी जिंदगी में कभी नहीं सुना था कि उर्दू में और इस्लामियात में और पाकिस्तान स्टडी, इसका मतलब है कि आपका स्टैंडर्ड अपने लो किया, या बच्चे इतने जहानत से भरपूर आ गए। अच्छा, ये वो बच्चे जब अगले क्लास में पहुंचे तो असूली तौर पर उन्हें फिर 1200 नंबर लेने चाहिए थे, लेकिन जब रिजल्ट आया तो पता चला कि 60% बच्चे फेल हैं और कोई 34, 35, 36 की एवरेज है 40 तक तकरीबन हर बोर्ड की, जिसमें बच्चे पास हुए। अच्छा, इस मौके पे जो सबसे बड़ा क्राइसिस है वो इन बच्चों के साथ हुआ। जितना दुख उनको, ज़ाहिर है उनके ख्वाब उनके साथ जुड़े हुए थे, कितने नंबर हमने लिए और बेहतरीन नंबर लिए अपने कॉलेज में, दे वर द हीरो, और सब उनकी तरफ मुतवज्जो होते थे और कॉलेज में जिस तौर पे वो परफॉर्म करते थे वो भी बहुत अच्छा था। लेकिन इस रिजल्ट ने जो डिप्रेशन फैलाई है घर घर में, बच्चे और बच्चियां आंसुओं से रोते और कुरलाते हैं। और जो उसमें बुरा हुआ वो ये कि माँ बाप ने उन बच्चों के साथ उनको स्नब करना शुरू किया और उनको डांटा। यानी इन बच्चों ने अपनी मेहनत और एफर्ट में कोई कमी नहीं की, लेकिन बोर्ड ने अपना पूरा क्राइटेरिया बदल दिया। यानी जहां पहले वो 100 में से 100 पास करते थे, अब कि उन्होंने उस रिजल्ट को कंडेंस करके, अब देखें ये फैसला अगर ना हुआ हो तो ऑलमोस्ट सब बोर्ड में 60% के करीब बच्चे फेल हुए। यानी सप्लियां हैं और जो नंबर जिनको मिले भी हैं वो इतने थोड़े हैं। अच्छा, मैं आपको मजे की बात बताऊं, लोग चूंकि आमतौर पर सारी खुली डुली बातें यानी जो बड़ी बड़ी अच्छी होते हैं वो शेयर करते हैं। मेरी बेटी के मैट्रिक में बहुत अच्छे नंबर थे, तो हमें तो थी कि उसके नंबर बहुत अच्छे आएंगे। और जब रिजल्ट आया सुबह 10 बजे, मैं उस वक्त घर पे ही था, मेरे एक मेहमान आए हुए थे और अचानक अंदर से मुझे नींद रहा कि 10 बजे कुछ देर उस पहले हम बैठे गपशप कर रहे थे और वो बिल्कुल सीरियस होकर बैठी थी, फिर उसने मोबाइल पे देख रही थी। तो जब अंदर से उसके रोने की आवाज़ आई तो मैं अपने मेहमान को छोड़ के भागा और जाके उसको मैंने, घर में और कोई भी नहीं था, छोटी बेटी स्कूल गई थी, उनकी अम्मा अपने कॉलेज गई थी। तो अच्छा, अब उसको, अपनी बेटी को जो आपको बहुत अजीज हो और महबूब हो और प्यारी हो, उसको डाउन होते देखना ये कोई आसान काम नहीं है। तो मैंने उससे पूछा, बेटा कितने नंबर आए? तो उसने कहा, पापा बहुत थोड़े, एंड आई वांट टू डाई, दिस इज नॉट द लाइफ, और मेरे सारे ख्वाब और सपने टूट गए। तो मैंने कहा, बेटा पहली बात तो ये है कि सपने नंबरों से नहीं जुड़े हुए होते। इंसान जिंदा है, बेशुमार चीजें, 1 करोड़ काम है जो दुनिया में किए जा सकते। सिर्फ डॉक्टर बनना है तो जिंदगी में टोटल अल्टीमेट हदफ नहीं है। उसने कहा, आई एम अनएबल टू फेस माई मदर। जब वो आएंगी और वो कैसे सोचेंगी मेरे बारे में कि मेरे नंबर, लाइक उन्होंने सोचे हुए थे कि 400 से ऊपर आएंगे, तो ये नीचे आए हैं। तो अब मैंने उससे पूछा, तब तक वो रो रही थी कि कितने आए, तो उसने बताया कि 378। और अच्छा, मैं आपको दिल की बात बताऊं, मुझे रत्ती बराबर ना दुख था ना मुझे अफसोस था। मुझे अपनी बेटी अजीज थी, उसको मैंने गले लगाया, उसको मैंने कहा कि अगर तुम्हारा कोई नंबर भी ना हो, अगर तुम आइंदा बिल्कुल ना पढ़ो, तो भी तो मेरी आंखों का नूर हो। हमें तुमसे मोहब्बत है, तुम्हारे नंबरों से नहीं। तुम डॉक्टर बन जाओगे तभी तुमने किसी और घर चली जाना, वहां जाकर तुम प्रैक्टिस करो ना करो, तुम्हारी जिंदगी है। पर हमें तुम्हें अपनी मोहब्बत के साए में, जब तक तुम हमारे पास हो, तुम्हारी इज्जत में, तुमसे मोहब्बत में, तुम्हारी कदर में कोई, और तुम्हारे अच्छे नंबरों आने पे जो दावत मैंने देनी थी मैं तुम्हें अब भी दूंगा। उस दावत से हालांकि मेरी बचत हो रही है, लेकिन मैं तुम्हें अब भी वो दावत दूंगा। तो इस वाले मामले में तुम अपने आप को स्टैंड करो। तो उसने कहा कि बाबा मैं तो जीना नहीं चाहती। आप सोचिए, ये वो जुमले हैं जो बच्चों ने आपस में बातें की होती हैं, और 15-20 मिनट लगे होंगे। इस दौरान मैं अपने मेहमानों को भूल गया। एक सेशन था मेरा
ٹیلی فون پہ. وہ ساتھ ساتھ میں کچھ دیر پہلے سن رہا تھا, پھر اس بی بی سے میں نے معذرت کی کہ آپ 1 گھنٹے کے بعد ہم بات دوبارہ کریں گے. اچھا اب آپ اس کا مزیدار پہلو آپ کو بتاؤں. کل شام ہم نے پھر اپنی بیٹی کی لیے ایک دعوت کی. لاہور میں ایک جگہ ہے طباق, یہ لکشمی میں ہے, ٹریڈیشنل, بہت سب سے پرانے, یہ لاہور روز بعد میں آئے, طباق ان سے پرانا ہے. وہاں پہ ہم نے اس کو اس کی مرضی سے جو خاص طور پہ ہوتا ہے نا, جو فش ہے اس کو بھی ٹکوں کے طور پہ تلتے ہیں, بناتے ہیں آئل کے بنا, اس کو باربیکیو والے سٹائل میں وہ فش بنائی جاتی ہے. پھر اسی کی پسند سے ہم نے کڑھائی منگوائی, اور جس لمحے ہم یہ کر رہے تھے, میں آپ کو اب دل کی بات بتاؤں کہ بینگ دا فادر, اپنے بچوں سے محبت کرنا سیکھیں, ان کو گرو ہوتا دیکھیں, ان کے چہرے کی خوبصورتی, ان کے آنکھوں کے نور کو, ان کے علم کو. نمبر اگر کم آ گئے تو کیا دنیا ختم ہو جائے گی؟ شی واز نارمل, شی بیکیم نارمل, اور اس نے اپنے آپ کو دوبارہ ریکمپوز کیا. یعنی میرے لیے یہ سب سے خوشی اور سکھ کی بات تھی کہ ناؤ شی از ان پوزیشن کہ وہ دوسروں کو, یعنی آپ جیسے ایک زگزم آپ کا دل بڑا ہو جاتا ہے تو آپ دوسروں کو پھر ہمت دلانے والے بن جاتے ہیں. شام کو اس نے مجھے ایک بات کہی, اس نے کہا بابا میری دوستوں کے فون بھی آئے, کچھ کے بیچاروں کو بہت تھوڑے نمبر آئے, کچھ کے قریب تھے, اور بہرحال یہ ان کے اپنے کالج میں جو پہلے 5-6 لوگ تھے ان میں سے تھی, نمبر چونکہ سب کے کم آئے. تو بچیوں نے سب نے پوچھا کہ تمہاری بابا نے کیا کہا, تو اس نے کہا میرے بابا نے تو یہ کیا. تو کچھ نے سیریسلی کہا کہ اپنے بابا ہمیں ادھار نہیں دے دیتے. اب آپ سوچئے وہ جو سافٹ لفظ ہیں وہ بچوں کے دل پہ کتنا گداز اتارتے ہیں. وہ توقع نہیں کرتے کہ ان کے ماں اور باپ صرف رزلٹ خراب ہونے پہ یا بعض بار نمبر اور ٹیسٹوں میں کم ہونے پہ یہ جو گھر میں مائیں شاؤٹ کرنے لگتی ہیں کہ تم نے بیڑا غرق کر دیا, تم نے یہ, ان کے بھی دل ہیں کلیوں جیسے, سلیٹوں جیسے یا پھولوں جیسے, ان کو مسلنا نہیں چاہیے. اچھا آپ ان کی جان نکال دو گے ڈانٹ کے, تو اس کے بعد خاتون حضرات میری بیٹی کا نام ہے انشرا کائنات. تو میں نے سوچا اس سے براہ راست بات کر کے دیکھتے ہیں کہ بیٹا جی پہلے تو یہ بتائیے وٹ واز یور فیلنگ جب آپ نے رزلٹ سنا, اس وقت کیسا آپ کو؟ بسم اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کل کیا فیلنگ تھی آپ کی, یعنی جب رزلٹ آپ کا آیا, ور جو ایکسپیکٹنگ کہ اتنے مارکس ہوں گے؟ بالکل بھی ایسا ایکسپیکٹ نہیں تھا, نہ کسی کو بھی نہیں تھا, نہ میرے کالج والوں کو, نہ کسی کو. مجھے خود کو ایسے ایکسپیکٹیشنز نہیں تھی کہ اتنا کم رزلٹ آئے گا میرا. آپ کتنا توقع کر رہے تھے؟ 450 پلس ہی میرا تھا, کیونکہ میرے پری بورڈ میں جو بھی کالج میں ایگزامز ہوتے رہے ہیں تو کم بھی کم نہیں, 300 کی لائن میں نمبر نہیں آئے میرے. اچھا اس میں کتنا دکھ تھا آپ کو؟ بس تھا کہ زندگی رک سی گئی ہے, دل پھٹنے والا ہوا؟ ہاں جی, دل پھٹنے والا تھا, اور تھا کہ بس زندگی رک سی گئی ہے اور کچھ نہیں آگے ہو سکتا, کیونکہ ایک انسان نے آگے میڈیکل میں جانا ہو اس کے لیے 300 نمبر کوئی میٹر نہیں کرتے, اس کی فیلڈ ہر چیز ختم ہو جاتی ہے اس کے لیے. آپ کا یہ خیال تھا؟ ہاں جی. دنیا میں بے شمار فیلڈ ہیں جن میں جایا جا سکتا ہے. ہاں جی. آپ کی دوستوں نے کیا بتایا, ان کے ماں باپ نے سختی کی, کیا کہا ان کو؟ اوور آل انہوں نے جب رزلٹ دیکھا کہ سب کا اس طرح کم ہے, ان کی ایکسپیکٹیشنز پہلے زیادہ تھیں ان سے, لیکن جب اوور آل رزلٹ دیکھا تو انہوں نے اپریشیٹ کیا کہ اچھے نمبر ہیں. اور آپ کو کیا لگتا ہے ماں باپ کو ایسے موقعوں پہ بچوں کو ڈانٹنا چاہیے یا تھوڑا ان کا, یعنی نہیں ڈانٹنا بالکل نہیں چاہیے, کیونکہ بچوں کے لیے زیادہ صدمہ ہوتا ہے یہ چیز, وہ نہیں فیس کر سکتے, تو ان کو حوصلہ دینا چاہیے اس چیز پہ. اوکے, تو اب آپ حوصلے میں ہو, اگلے سیکنڈ ایئر میں مارکس پہلے سے بہتر آئیں گے انشاءاللہ. ڈاکٹر نہ بھی بنے تو بیٹا زندگی رکے گی نہیں, اس کا تعلق ایمان سے نہیں ہے. جیسے بندہ انگریزی میں فیل ہو جائے تو اس کا تعلق ایمان سے نہیں ہے. کسی طور پہ اگر نمبر کم زیادہ ہو تو اللہ تعالیٰ نے کچھ اور آپ کے لیے لکھا ہوگا. بے شمار شعبے ہیں کہ جہاں آپ کے لیے عزت, وقت اور ترقی انتظار کر رہی ہے. یہ 70,000 بچہ ایگزام دیتا ہے, ڈاکٹر تو 3,000 3,500 ہی بنتا ہے نا. تو انشاءاللہ اور بھی زندگی بہت ہے, اور ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں, اور ہمیں امید ہے, انشاءاللہ یقین ہے کہ آپ بہت بہتر پرفارم کرو گے اور آگے جاؤ گے. تھینک یو. لیکن اب اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.